अस्सलाम वालेकुम। कौन कहता है कि दुनिया में मोहब्बत ख़त्म हो गई है या लोगों के दिलों में इज़्ज़त एहतराम बाकी नहीं रहा। मैं आप लोगों को उस्ताद और शागिर्द की, टीचर और स्टूडेंट की स्टोरी सुनाने जा रहा हूँ और दिखाने जा रहा हूँ जो कुछ पेश आया है। मैं अल्हम्दुलिल्लाह एज़ ए टीचर हूँ और मैं स्कूल पढ़ाता हूँ। जैसा कि मैंने पहले व्लॉग में बताया था, माय फर्स्ट व्लॉग आप लोग चैनल में जाके देख सकते हैं। तो उसमें मैंने बताया था कि मैं स्कूल पढ़ाता हूँ। जब से छुट्टियाँ हुई हैं, काफ़ी सारे स्टूडेंट मेरे मुझे बुला रहे थे और कहते सर जी आएँ और हमारी दावत खा के जाएँ। मैंने कहा जी आऊँगा, इंशाल्लाह ज़रूर चक्कर लगाऊँगा। तो मैंने जाने का इरादा किया। वो बस्ती जो है वो सारी अल्हम्दुलिल्लाह हमारे शागिर्दों की है। जहाँ से भी हम जाते हैं ना कोई शागिर्द आ जाता है और उनके वालिदैन और उसके अलावा भाई वगैरह रिश्तेदार बाकी भी हम जहाँ से भी गुज़रते थे बहुत से लोग इकट्ठे हो जाया करते थे कि सर आ गए हैं, सर आ गया। माशाल्लाह यकीन करें इतना उन्होंने इज़्ज़त एहतराम की हमारी और इतना कुछ खिलाया पिलाया कि शाम तक मैं ऐसे फुल हो गया। एंड में जिसके पास गए तो उनको मैं मिन्नतें करता रहा कि भाई मेहरबानी करो कि मैं फुल हो गया हूँ, इसके अलावा मेरे पास बिल्कुल भी गुंजाइश नहीं है कि मैं थोड़ा सा भी कुछ खा सकूं। इस तरह से फिर जिसके पास जाएं कुछ ना खाएं पिएं वो भी नाराज़ होने लग जाता है। अच्छा, सबसे बड़ी बात मैं आप लोगों को बताऊं कि मैंने ऊँट की सवारी भी की थी। पहली बार ऐसा हुआ था, कभी मैंने ऊँट की सवारी नहीं की। तो मैंने ऊँट की सवारी भी की थी। उधर जो है शागिर्द उनका अपना था तो उन्होंने मुझे बिठा के ऊँट की सवारी कराई। ये सारे कुछ हालात बयानात वगैरह मैं आप लोगों को दिखाने वाला हूँ। आप लोग यकीन करें बहुत ज़्यादा मज़ा आने वाला है और आप लोग देखेंगे कि वाकई जो हैं शागिर्द वो उस्ताज़ा कराम की इतनी ज़्यादा। दोस्तों ये हमारा पहला शागिर्द है जिसके पास मैं आया था। तकरीबन सुबह 8:30 बजे से पहले या 8 बजे तक मैं इनके घर पहुंचा और मैंने इनसे कहा कोई ऐसी वैसी चीज़ नहीं मंगवाना, देसी फूड मंगवाना है। तो इन्होंने अल्हम्दुलिल्लाह तरबूज मंगवा के रखा है और काफ़ी सारा तरबूज था। आप लोगों ने देखा है कि ये छोटा सा ट्रे भरा हुआ था और ये सारा मैंने ही खाया था। मैं उसे कहता रहा भाई खाओ, उसने कहा नहीं जी हम सर के बराबर बैठ के नहीं खा सकते। तो उसके फ़ौरन ही बाद वो कोल्ड ड्रिंक लेकर आ गया। मैंने उसे कहा यार ऐसे तो नहीं करना चाहिए था, आप लोगों को पता कोल्ड ड्रिंक हमेशा बंदा पीता रहता है। तो जो भी हो देसी फूड हो वो इस्तेमाल करना अच्छी बात है। हम खुद भी ऐसे फूड जो है लाइक करते हैं। तो आगे आगे जाके देखते हैं क्या क्या खाने को मिलता है और कितना ज़्यादा मज़ा आता है। अभी आगे हम चलने लगे हैं। ये जी मैंने कोल्ड ड्रिंक ख़त्म कर ली और ये देखें लस्सी का इतना बड़ा गिलास भरा हुआ आ गया है और उसमें माशाल्लाह मक्खन भी इतना ज़्यादा डाला हुआ है। एक नहीं 2 गिलास वो जो है भर के ले आया था। उसने कहा सर जी आपको देसी फूड भी हम दिखाते हैं। तो देसी ड्रिंक भी वो लेकर आ गया और उसने ये लस्सी हमें पिलाई जिसमें फुल मक्खन भरा हुआ था और पीने में यकीन करें कैसा मज़ा आ गया। तो उसके फ़ौरन ही बाद ये मुझे लेके दूसरे स्टूडेंट के पास चले गए। ये देखिए माशाल्लाह 15-20 स्टूडेंट इकट्ठे हो गए हैं। इन्होंने 2 कोल्ड ड्रिंक भी मंगवाई थी और तरबूज भी मंगवाए थे। मैंने कहा भाई इसकी क्या ज़रूरत है, लेकिन कोई मानने नहीं लगा। ये सारे के सारे हमारे स्टूडेंट हैं। स्कूल से छुट्टियां जो हैं तो सारे इकट्ठे होकर बैठे हैं। जैसे इनको पता है सर आए हुए हैं तो इन्होंने जो है मिल के ये सारा इंतज़ाम किया था। तो जी हम उसके बाद फ़ौरन जो है इधर आ गए हैं। ये एक स्टूडेंट था जिसके पास ये ऊँट भी है। तो ये ऊँट देख के मेरा दिल किया है, मैंने कहा कि इस पे सवारी करनी चाहिए क्योंकि ज़्यादातर लोग करते रहते हैं। तो मैंने सोचा करने का, मैंने इनसे मशवरा किया हाँ भी इस पे सवारी करनी चाहिए, कोई मसला तो नहीं है। उन्होंने कहा नहीं सर हम तो अक्सर किया करते हैं, अगर आप ख्वाहिश रखते हैं तो आपको ज़रूर कराएंगे। तो मैंने जैसे कैसे दिल बांध के कोशिश की। मैंने कहा जी आज हम जो है सवारी करते हैं। तो मैंने उनसे कहा अभी इसको पकड़ के साइड पे बिठाओ ताकि मैं इसके ऊपर आसानी से बैठ सकूं। दिल थाम के मैं बैठने तो लग गया। इस पे डर बहुत ज़्यादा लगता है, बाकी सवारियों को निस्बत इस पे डर ज़्यादा लगता है क्योंकि जब ये खड़ा होने लगता है और जब ये बैठने लगता है तब बहुत ज़्यादा डर लगता है। फिर इसके ऊपर वो सीट भी नहीं थी जिसके ऊपर इंसान सही से बैठ सके। तो जैसे ये उठने लगा मेरे तो होश व हवास खो गए थे। मैंने कहा अल्लाह खैर करे आज मैं गिर ना जाऊँ। बंदा इतना बड़ा ऊँट होता है कि बंदा इससे गिरे तो बहुत ज़्यादा इंसल्ट हो सकती है, लेकिन फ़र्स्ट एक्सपीरियंस इज़ द लास्ट एक्सपीरियंस। तो काफ़ी ज़्यादा मुझे मज़ा आया। मैं पहली बार इसके ऊपर सवारी कर रहा था, इंतहाई खुशी हुई मुझे
کہ میں نے اس کی سواری کی، تو میں نے کہا تھا کہ میں انشاءاللہ دوبارہ بھی کبھی موقع ملا تو اس کی سواری ضرور کروں گا۔ مجھے بہت مزہ آیا تھا اس کی سواری کر کے۔ اس کے اوپر جمپ بھی بہت زیادہ لگتے ہیں، یہ بھی میں نے چیز نوٹ کیا کہ جمپ کافی زیادہ لگتے ہیں۔ تو وہ جو گراؤنڈ تھا اس کے ارد گرد ہم نے 2 چکر لگائے تھے، تو میں نے کہا بھئی بس اتنا زیادہ نہیں، پہلی بار جو سواری کر رہا تھا، میں نے کہا پھر کبھی سواری کریں گے تو ادھر ادھر لے کر جائیں گے، ادھر تو جو ہے ابھی کے لیے کافی ہے۔ تو ہم فوراً ہی بس کر کے بیٹھنے لگے، تو جیسے ہی اونٹ بیٹھنے لگا پھر تو مجھے اور بھی ڈر لگنے لگا، کیونکہ اچانک سے یہ اٹھ جاتا ہے، اچانک سے بیٹھ جاتا ہے۔ اس کے بعد باقی شاگردوں کے گھر جو گئے، وہ جی چاول انہوں نے بنوائے اور کھجور بھی لے کر آ گئے۔ انہوں نے مجھے کہا کہ ہم کولڈ ڈرنک لے آتے ہیں اور تربوز لے آتے ہیں جو ادھر زیادہ چلتے ہیں، تو میں نے ہی ان کو روک دیا، نہیں بہت مہربانی، تو وہ یہ بنوانے لگ گئے۔ اور اس کے فوراً بعد ہم نہانے کے لیے آ گئے۔ یہ سارے کے سارے شاگرد ادھر کے جہاں اکٹھے ہیں وہ ادھر ہی رہ گئے تھے، یہ اور شاگرد ہیں جو ادھر اکٹھے تھے۔ تو میں نے کہا جی گاؤں میں آئے ہیں، کوئی مزے والا کام ہونا چاہیے۔ ویسے تو میں نے کہا گھر تو ویسے بھی انسان نہاتا ہے، لیکن ادھر نہانے کا جو مزہ ہے وہ گھر نہانے کا بالکل بھی نہیں ہے۔ ادھر نہانے میں بہت زیادہ مزہ آتا ہے، انسان فل باڈی جو ہے وہ پانی میں چلی جاتی ہے اور جو ہے کافی زیادہ مزہ آتا ہے، اس لیے میں نہانے کے لیے ادھر آ گیا۔ ابھی دیکھیے گا ہم سارے کے سارے ایک ایک کر کے اس میں پھر غوطہ لگائیں گے، ابھی دیکھتے ہیں کیا ہوتا ہے اور کیسے ہوتا ہے۔ ادھر ہم تقریباً آدھا گھنٹہ نہائے، نہانے کے بعد آگے بہت سی جگہوں پہ جانا تھا۔ ویسے مجھے بہت زیادہ گرمی لگی ہوئی تھی، کیونکہ گاؤں تھا، تو گاؤں میں گرمی پھر بھی ہوتی ہے کافی زیادہ۔ تو دن کے 3 بجنے والے تھے، اس کے بعد ہم ایک اور شاگرد کے پاس گئے، جدھر انہوں نے جو ہے ہمارے لیے باقی انتظام کیے، فروٹ وغیرہ لے کے رکھے اور باقی بھی انتظام کیے۔ یہ دیکھیں مجھے گاؤں کا ماحول کافی زیادہ اچھا لگتا ہے اور پیارا لگتا ہے، کیونکہ اس میں دیکھیں آپ کہ یہ جو سجاوٹ ہوتی ہے یہ پرانے زمانے کی بہت ہی پیاری سجاوٹ ہوتی ہے۔ یہ آخری گھر تھا جہاں پہ آ کے میں نے کھانا کھایا۔ اس کے بعد جو ہے کھانا kھایا، اور اس کے علاوہ ایک پاکستانی فوڈ ہے پھلودہ، وہ بہت زیادہ مشہور ہے اور بہت زیادہ جو ہے لوگ اس کو پسند کرتے ہیں۔ وہ کھانے کے بعد ہم ادھر سے روانہ ہوئے، 2-3 اور اسٹوڈنٹ تھے جن کو مل کے اس ٹائم کافی جلدی تھی، تو مغرب ہونے والی تھی، تو انہیں جلدی مل کے ہم جو ہے گھر کو واپس روانہ ہو گئے۔ باقی آگے بھی بہت سے فوڈ کھائے تھے، لیکن اللہ کا شکر ہے بہت زیادہ مزہ آیا، اور شاگردوں نے بہت زیادہ جو ہے عزت احترام کی، جسے دیکھ کے میرا دل باغ ہو گیا خوشی سے، اور میں ان کو دعائیں دینے لگا اس ساری عزت کے بدلے میں۔ ہاں جی، تو اب آپ لوگ بتائیں ہمارا ولاگ آپ لوگوں کو کیسا لگا ہے؟ آپ لوگوں نے ہمارے شاگردوں کی محبت دیکھی اور ان کا کھلانا پلانا اور ہمارا سب کا انجوائے کرنا دیکھا، کیسا لگا آپ لوگوں کو؟ ادھر کے اسٹوڈنٹ بڑے بھی ہیں چھوٹے بھی ہیں، سارے مکس ہیں اسٹوڈنٹ۔ وہ یہ ہوتا ہے کہ بڑے اسٹوڈنٹ جو ہیں وہ تھوڑا سائیڈ پہ ہو جاتے ہیں، ان کو تھوڑی سی شرم آتی ہے کہ ویڈیو وغیرہ بنوانے میں، لیکن چھوٹے جو ہیں وہ مست ماحول ہیں، کوئی ٹینشن ہی نہیں لیتے، جیسے مرضی گھسے پڑے رہتے ہیں۔ وہ اس معاملے میں شرم بالکل بھی نہیں کرتے، ان کو اس معاملے میں کوئی مشکل پیدا نہیں ہوتی، لیکن بڑوں کو ہوتی ہے۔ تو الحمدللہ کافی زیادہ انجوائے کیا، بہت زیادہ مزے کیے، اور اس طرح کی اور بھی مزید اچھی ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کرنا ہے، اور لائک ضرور کیا کریں، دوستوں کے ساتھ شیئر کیا کریں، تاکہ ہمیں سپورٹ ملے اور ہم جلد از جلد کسی اچھے مقام تک پہنچیں۔ اور جتنا زیادہ سپورٹ آپ لوگ ہمارے ساتھ کریں گے، اتنا ہی زیادہ اچھی ویڈیوز ہم آپ لوگوں کے لیے لے کر آیا کریں گے، ٹھیک ہے؟ تو ابھی کے لیے ہمیں اجازت دیں، باتیں بہت ساری ہو گئی، ویڈیو بہت لانگ ہو گئی۔ انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ حاضر ہوں گے، آپ لوگوں کو دکھائیں گے نیکسٹ ویڈیو کہ ہم کیا دوسری ایسی چیز لے کر آتے ہیں۔ تو کافی زیادہ میں نے ایک ڈرامہ بھی بنایا تھا، وہ بھی آپ لوگ جا کے دیکھتے ہیں، جیسے ہارر مووی ہوتی ہے ویسا کا ویسا بالکل ڈرامہ بنایا تھا، کہیں سے بھی نہیں دیکھا تھا، خود ہی مائنڈ لگا کر وہ سارا ڈرامہ میں نے بنایا تھا، وہ آپ لوگ چینل میں جا کے دیکھ سکتے ہیں۔ تو اس طرح مزید بھی ہم اچھی چیزیں بناتے رہیں گے، وہ اس طرح ممکن ہے کہ آپ لوگوں کے سپورٹ سے، اگر سپورٹ ہوگا تو چیزیں بھی، ویڈیو بھی بہت اچھی بنایا کریں گے۔ تھینک یو، شکریہ، جزاک اللہ، اللہ حافظ۔